अस्सलाम वालेकुम। खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। एतमाद, अदम एतमाद, कॉन्फिडेंस, नो कॉन्फिडेंस, ये एक महीने से कोई ऐसी बाज़गश्त है कि हमें सियासत के कूचों से सुनाई दे रही हैं, चाहे वो पार्लियामेंट की राहदारियाँ हों या फिर TV स्क्रीन्स हों या फिर यूट्यूब हो। कहीं भी कोई जगह ऐसी नहीं है जहाँ पर जो है अदम एतमाद का जिक्र ना हो। कुछ लोगों का दावा है ये कामयाब हो जाएगी। बाकायदा वोटिंग कराई जा रही है ट्विटर पर कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपना दौरानिया पूरा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या फिर जो अपोजिशन जो है ये बाजी जीत जाएगी। तो सियासत में जो है एक हलचल मची हुई है। वैसे जो है गर्मी देखी जाए तो वैसे स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन सियासत का जो टेम्परेचर है इस टाइम वो जून जुलाई से भी कहीं ज़्यादा गर्म हो चुका है, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की यूट्यूबर से मुलाकात, उसके बाद शहबाज शरीफ, जरदारी साहिब और मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फिर जहांगीर तरीन ग्रुप की प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसके अलावा बुज़दार की जो है बुज़दार सरकार है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो अदम एतमाद को कामयाब या नाकाम बनाने के लिए की जा रही हैं। हुकूमत ज़ाहिर है अपने नंबर्स पूरे कर रही है और अपोजिशन अपने नंबर्स पूरे कर रही है। दूसरी जानिब अपोजिशन ने जो है दरख्वास्त जमा करा दी है कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए, ताकि अदम एतमाद की जो तहरीक है वो पेश की जा सके। कौमी असम्बली के जो स्पीकर हैं वो पाबंद होंगे कि 14 दिन के अंदर अपना इजलास बुला सकें। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का एक तरफ दावा है कि ये जो मर्जी कर लें, ये मैंने कहा था ये सब चोर एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे, तो इकट्ठे हो चुके हैं, लेकिन ये मुझे नाकाम नहीं कर सकते। और ये भी दावा किया है कि आलमी ताकतें इनके साथ हैं, पैसा लगाया जा रहा है, यानी कि पैसा लग रहा है तब ये अदम एतमाद लाई जा रही है, ऐसी वरना ये कामयाब नहीं हो सकती, इसलिए इतना बोल रहे हैं। आलमी ताकतें चाहती हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए, लेकिन अपोजिशन का दूसरी तरफ ये दावा है कि हमारे नंबर्स पूरे हैं, महंगाई से आवाम तंग आ चुकी है, कोई पैसा नहीं लग रहा, आलमी ताकतें तो बल्कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ हैं। हम तो जब से आए थे तब से यही कह रहे थे। मौलाना फजलुर रहमान जैसे हमेशा से कहते हैं कि मगरबी एजेंडे के साथ हैं, मगरब को सपोर्ट करते हैं, माशरे में ऐसा कल्चर लेके आना चाहते हैं। तो वहीं से हमें समझ आ गई थी कि इनको जो है मगरबी मीडिया जो है, मगरबी लोग हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर जहांगीर तरीन और अलीम खान की बात की जाए तो जहांगीर तरीन और अलीम खान भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए एक बड़ी ATM मशीनें थी जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को यहाँ तक लाने में उनके साथ खड़ी थी। लेकिन अब जब से इनसे दूरी इख्तियार हुई है तो PTI कहीं ना कहीं हिचकोले खा रही है। अंदर से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान घबरा चुके हैं, लेकिन ज़ाहिर है वज़ीर-ए-आज़म है, चेहरे पर कॉन्फिडेंस भी रखना है और लोगों को ये बताना भी है कि मैं घबरा नहीं रहा, लेकिन अंदर से घबरा चुके हैं। तो अब जो है उन्होंने नई ATM मशीनों की तलाश शुरू कर दी है कि कोई ऐसा बंदा हो जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को PTI को इस टाइम सपोर्ट कर सके। और दूसरी जानिब ख़जाने के भी जो मुँह खोलने का इरादा कर लिया गया है कि अपोजिशन की जो अदम एतमाद की तहरीक है उसको नाकाम बनाने के लिए ज़राए के मुताबिक कैंडिडेट्स को ये दावा किया गया है, ये ऑफ़र की गई है कि 50-50 करोड़ के जो है फंड दिए जाएंगे अगर अदम एतमाद की तहरीक को नाकाम बनाया जाता है। लेकिन जो अलीम खान और जहांगीर तरीन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ ही रह चुके हैं, जो जिनका दावा है कि PTI को बनाने वाले वो लोग हैं, कोई भी सब जानते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का किस तरह जहांगीर तरीन ने जोड़ तोड़ करके साथ दिया था। एक एरोप्लेन लेके वो गए थे, कभी लोग इधर से लाते थे कभी इधर से लाते थे, यानी कि पूरी जो PTI की पार्टी है, PTI की जमात है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है एक जहाज़ में जो है तमाम लोग लाए जाते थे भर के और फिर उनसे जो है वादे लिए जाते थे। तो अब जो है दोनों ने साथ छोड़ दिया वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का। और अलीम खान का इस टाइम ये कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मोहसिन कश हैं। मोहसिन कश इसलिए हैं क्योंकि T20 मैच नहीं है, दोस्त वही होता है जो दोस्तों के साथ चलता है। तो उन्होंने क्या कहा ज़रा सुनिए। और बहुत सारे दोस्तों ने इन दोस्तों को भुला दिया। और मैं आप सबको कहना चाहता हूँ, जो दोस्तों को मोहसिनों को भुला देते हैं नुकसान में वही रहते हैं। जो दोस्तों के साथ रहते हैं, जो दोस्तों के लिए जद्दोजहद करते हैं, जो उनको अच्छे बुरे वक्त में अपने साथ रखते हैं, हमेशा वही कामयाब होते हैं। सियासत कभी भी 2020 गेम नहीं है ये। जी नाज़रीन, अलीम खान की गुफ्तगू आपने सुनी और जहांगीर तरीन ग्रुप ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने भी यही कहा कि अलीम खान जो है जहांगीर तरीन ग्रुप के साथ शामिल होते हैं या नहीं होते ये जहांगीर तरीन ही फैसला करेंगे, लेकिन जो जहांगीर तरीन फैसला करेंगे हम उनके साथ खड़े हैं। तो देखते हैं अदम एतमाद कामयाब होती है या नहीं होती। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने साफ और वाशगाफ अल्फाज में यूट्यूबर से मुलाकात के दौरान कहा है कि मैं इनको हरा के दिखाऊँगा, मेरे नंबर्स पूरे हैं, ये नंबर्स नहीं पूरे कर सकते और इस टाइम जो है मैं भरपूर एतमाद में हूँ। अगर ये हार जाते हैं तो मैं ज़्यादा ताकत से सामने आऊँगा और ये ताबूत में आखिरी कील ठोंकने के मुतरादिफ होगा अगर इस टाइम जो अपोजिशन कामयाब नहीं होती, अदम एतमाद कामयाब नहीं होती। दूसरी जानब शेख रशीद साहिब का भी यही दावा है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जो है जो कार्ड जो है गले से लगा के बैठे हैं, सीने से लगाए हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान तो तैयार हैं, बगल बच चुका है, 14 दिन का इंतज़ार है, 14 दिन के बाद इजलास हो जाएगा और जो है हवा ये सारी निकल जाएगी। अदम एतमाद की तहरीक कभी भी कामयाब नहीं होगी। अब देखते हैं कि अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होती है या नहीं होती। बिलावल भुट्टो का धरना जो है अवामी मार्च है वो भी इस्लामाबाद
کی جانب رواں دوا ہے، ڈی چوک کی طرف آ رہا ہے کہ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ فیض آباد کی جانب روک دیا گیا ہے، ڈی چوک تک آنے نہیں دیا جا رہا. تو بلاول بھٹو کا یہ کہنا ہے کہ ہم فیض آباد کو پھر بلاک کر دیں گے اگر ڈی چوک پر ہمیں دھرنے کی اجازت نہیں دی جاتی. لیکن اس سے پہلے یہ تھا کہ اجازت دے دی گئی تھی، تمام سیکورٹی انتظامات میں مکمل تھے. شیخ رشید صاحب نے یہی کہا تھا کہ ہم جب بھرپور سپورٹ کریں گے کوئی رکاوٹ بننے نہیں دی جائے گی. بلاول بھٹو جو ہے اپنا دھرنا نکالے، اپنا عوامی مارچ نکالے، ان کا جمہوری حق ہے، ہم اس سے نہیں روکیں گے. تو دیکھتے ہیں ڈی چوک پر ہوتا ہے یا نہیں. اگر ڈی چوک پر ہوتا ہے تو زرداری صاحب اور بلاول بھٹو جو ہیں اس دھرنے سے خطاب کریں گے. تمام پاکستان سے جو شرکا جو ہیں ان کے ساتھ موجود ہیں. تو دیکھتے ہیں ناظرین یہ تمام صورتحال ہے اس ٹائم، سیاسی صورتحال کے عدم اعتماد کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی. وزیراعظم عمران خان پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں گے یا پھر یہ جو بھرم ہے، اوور کانفیڈنس ہے وزیراعظم عمران خان کو، یہ تمام جماعتیں مل کر بھی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. اور اگر واقعی وزیراعظم عمران خان کامیاب ہو جاتے ہیں، عدم اعتماد کی تحریک ناکام ہو جاتی تو واقعی وزیراعظم عمران خان بہت پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جائیں گے، عوام کا اعتماد بڑھ جائے گا. لیکن اپوزیشن بھی جو اتنی کانفیڈنس سے کہہ رہی ہے کہ ہمارے تو 100 سے زائد نمبر پورے ہیں، تو دیکھتے ہیں. اور دوسری جانب یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے شہباز گل کی جانب سے کہ اور فواد چودھری کی جانب سے کہ جو ہے ان کے تو اپنے ارکانوں نے جو ہے ہمارے ساتھ رابطہ کیا، اپوزیشن ارکان وہ ہمارے ساتھ ہیں، انہوں نے کوئی سائن نہیں کیا، انہوں نے پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم عدم اعتماد کی تحریک کے ساتھ نہیں، وزیراعظم عمران خان کے ساتھ ہیں. تو دیکھتے ہیں یہ صرف اپنی پارٹیوں کو خوش کرنے کے لیے کہہ رہے ہیں یا واقعی ایسی بات ہے. یہ تو پھر 14 دن کے بعد ہی پتہ چلے گا پاکستان کی سیاست کا منظرنامہ کیا ہوگا. اور دوسری بات یہ بھی سننے میں آ رہی تھی کہ اپوزیشن اس بات سے خائف ہے کہ وزیراعظم عمران خان کو اگر اب ٹائم مل جاتا ہے تو اپنی مرضی کا آرمی چیف لانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اگر وہ اپنی مرضی کا آرمی چیف لانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر اپوزیشن کے پاس دور دور تک کوئی چانس نہیں ہوگا. لیکن آج وزیراعظم عمران خان نے کہہ دیا ہے کہ نومبر تک ٹائم ہے نئے آرمی چیف کا، اس میں بہت ٹائم ہے، ابھی میں نے سوچا نہیں ہے، وقت پر ہی فیصلہ کروں گا. تو ابھی تو صرف جو تمام تر توجہ مرکوز ہے وہ عدم اعتماد پر ہے. لیکن جو چند یوٹیوبر سے ملاقات کی اس پر سوشل میڈیا پر کچھ ایک ہلچل سی مچی ہوئی ہے کہ یوٹیوبر سے ملاقات کیونکہ وزیراعظم عمران خان کا یہ برا وقت آ چکا ہے کہ یوٹیوبرز کو اعتماد مل گیا، یوٹیوبرز کو ملک کے حالات بتائے، سیاسی حالات بتائے. اگر برا وقت اس سے بھی زیادہ آ گیا تو لگتا ہے وزیراعظم عمران خان کو ٹک ٹاک کا بھی سہارا لینا پڑ سکتا ہے، ٹک ٹاکرز کو اعتماد میں لیں گے. بہرحال وزیراعظم عمران خان نے اپنے جو ہے خدشات ہیں اور اپنے تحفظات ہیں اور جو ملک کی سیاسی صورتحال ہے وہ تمام یوٹیوبر سے شیئر کی کہ اس ٹائم میں مضبوط ہوں اور یہ نہ واویلا مچایا جائے کہ عدم اعتماد جو ہے کامیاب ہو جائے گی، یہ ناکام ہو کے اپنے گھروں کو جانے والے ہیں. دوسری جانب ابھی زرداری صاحب نے بھی یہ کہا کہ حامد میر صاحب جو ہیں اب واپس آ رہے ہیں. آج یوپ کی اسکرین پر جو حامد میر صاحب نظر آئیں گے تو ایک اچھی خوشخبری ہے. تو ہم چاہیں گے جو باقی صحافیوں پر پابندی لگی ہوئی ہے، جو پی کا آرڈیننس آ رہا ہے اس میں ترامیم کی جا رہی ہیں، جہاں تحریک عدم اعتماد پر اتنی توجہ ہے سیاسی جماعتوں کی، تو نہ صرف وزیراعظم عمران خان کو بلکہ تمام تر سیاسی جماعتوں کو صحافیوں کے حقوق کے لیے بھی آواز اٹھانی چاہیے. جہاں حامد میر صاحب اپنی اسکرین پر بحال ہوئے ہیں تو باقی صحافیوں کی بھی ٹرولنگ کا سلسلہ جو ہے روکا جائے. سوشل میڈیا کی ٹیم جو ہے پی ٹی آئی کی لگتا ہے اس پر توجہ تھوڑی سی دے گی کہ ٹرولنگ کا سلسلہ روکا جائے. خاص طور پر 17 کے ٹولوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے تو کسی طور پر بھی کسی بھی جمہوری ملک میں یا کسی بھی اخلاقی اقدار والے لوگ ایسی حرکتیں نہیں کرتے. تو امید ہے کہ صحافیوں کے لیے بھی آواز اٹھائیں گے جہاں یہ عدم اعتماد کی تحریک کے لیے اتنی آواز اٹھاتے ہیں. جب یہ سیاسی جماعتیں اپنے مسائل کے لیے ایک ہو سکتی ہیں تو وہاں پاکستان کی عوام کے مسائل کے لیے، صحافیوں کے مسائل کے لیے بھی ایک ہو سکتے ہیں. بات صرف اتنی سی ہے جب یہ ہونا چاہیں ہو جاتے ہیں، لیکن جب یہ نہیں ہونا چاہتے پھر ان کو کوئی بھی ایک نہیں کر سکتا. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.